IMF ने मुतालबा किया है कि पाकिस्तान बैरूनी सरमायाकारों को प्रोफेशनल ट्रीट करे। IMF मिशन के साथ FBR रेवेन्यू शॉर्टफॉल पर मुज़ाकरात हुए। नेशनल फिजिकल पैकेज, तवानाई शोबे का गर्दशी कर्ज और फाइनेंशियल सेक्टर्स पर भी आलमी मालियाती फंड के साथ मुज़ाकरात हुए हैं, जबकि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम, रिटेलर स्ट्रीम, SOAs में रिफॉर्म भी मुज़ाकरात का हिस्सा थे। आलमी मालियाती फंड ने रेवेन्यू शॉर्टफॉल, नेशनल फिजिकल पैकेज, गर्दशी कर्ज पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जबकि IMF मिशन को तयशुदा अहदाफ पर अमल दरामद कराने की यकीन दहानी कराई गई। ज़राए के मुताबिक IMF ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स पर वर्कआउट करने का मुतालबा करते हुए कहा कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में टैक्स अस्तना खत्म की जाए और सरमायाकारों के लिए यकसा मेरिट कायम किया जाए। हज परवाजों से मुतालिक वजारत मजहबी उमूर और PIA के दरमियान मुआहदा तय पा गया। तर्जुमान वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक कौमी एयरलाइन 35,000 सरकारी हुज्जाज को सफरी सहूलियात मुहैया करेगी। मुआहदे पर दस्तखत गुज़श्ता वजारत मजहबी उमूर में किया गए। PIA के CEO एयर वाइस मार्शल आमिर हयात और एडिशनल सेक्रेटरी मजहबी उमूर डॉक्टर सैयद तकाउर रहमान ने मुआहदे पर दस्तखत किए। सऊदी एयरलाइन और दीगर मकामी एयरलाइन से भी जल्द मुआहदे मुकम्मल किए जाएंगे। PIA के CEO एयर वाइस मार्शल आमिर हयात ने हज्जाज को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के अज़्म का इयादा किया। लाहौर आज एक बार फिर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर बराजमान। शहर में स्मोक की औसत शरह 499 रिकॉर्ड की गई। आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर का मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। इलावा अजीम महकमा मौसमियात का कहना है मगरबी हवाओं का एक सिलसिला मुल्क में आज दाखिल होगा। 15 और 16 नवंबर को पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसने के इम्कानात हैं, जबकि बारिश के बायस लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में वाज़ेह कमी रिकॉर्ड की जाएगी। उधर खैबर पख्तूनख्वा में स्मोक कम होने लगी। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में स्मोक में वाज़ेह कमी आई है। पंजाब के मैदानी इलाकों में स्मोक और धुंध के बायस मुख्तलिफ मोटरवेज को कई मकामात से बंद कर दिया गया। साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान के साथ आज मुलाकात मुतवक्के है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में वजीर आला पंजाब मरीम नवाज भी शरीक होंगी। मुलाकात आज दिन या रात के खाने पर होने के इम्कानात है। मौलाना फजलुर रहमान नवाज शरीफ की रिहाइशगाह एवन फील्ड तशरीफ लाएंगे। मुलाकात में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की जाएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की आलमी रहनुमाओं के क्लाइमेट एक्शन सरबराही इजलास के मौके पर वजीर आजम जमहूरिया चेक पीटर फ्याला से मुलाकात में इक़्तिसादी तरक्की और ताउन बारे तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और जमहूरिया चेक के दरमियान देरीना ताल्लुकात का जिक्र किया जो दो तरफा और कसीरुल जहती शोबों पर मोहित हैं। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताउन बढ़ाने के मौके बिलखुसूस इक़्तिसादी तरक्की और मुश्तरका इलाकाई और आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए ताउन पर गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और जमहूरिया चेक की इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली के लिए तजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को वुसअत देने की अहमियत पर जोर दिया। साबिक वजीर आजम और सदर मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ ने कहा कि खराब ताल्लुकात को बेहतर करने की जरूरत है। चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय क्रिकेट टीम को पाकिस्तान आना चाहिए था। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि भारत के साथ माजी के ताल्लुकात को सुधारने की जरूरत है। अच्छी बात होती कि भारतीय टीम पाकिस्तान आकर खेलती। उम्मीद है जल्द ऐसा वक्त आएगा। पाकिस्तान के हर मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। शहबाज शरीफ मईशत की बहाली के लिए अच्छे इक़दाम कर रहे हैं। पाकिस्तान में महंगाई मुसलसल नीचे आ रही है। उन्होंने मजीद कहा कि अफसोसनाक है कि एक पार्टी ने बदतमीजी के कल्चर की बुनियाद रखी। गाड़ियों के पीछे भागना और ताक़ुब करना, टमाटर अंडे फेंकना अफसोसनाक है। साबिक चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की गाड़ी पर मुबैना हमला केस में अहम पेशरफ्त।
برطانوی ڈپلومیٹک پولیس نے پاکستان ہائی کمیشن کا دورہ کیا۔ اس موقع پر پاکستانی عملے نے سابق چیف جسٹس کی گاڑی پر مبینہ حملے کے معاملے سے متعلق بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہائی کمیشن کی گاڑی میں موجود تھے۔ ذرائع کے مطابق برطانوی ڈپلومیٹک پولیس نے پاکستانی ہائی کمیشن کا واقعے کی مکمل تحقیقات کی یقین دہانی کرائی۔ ویڈیوز کے ذریعے تفتیش کا عمل آگے بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ واضح رہے کہ لندن میں پاکستان ہائی کمیشن نے کسی کو نامزد کیے بغیر سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر حملے کے واقعے سے متعلق باضابطہ شکایت درج کروائی تھی۔ اسرائیلی فورسز کے غزہ کے بے گھر فلسطینیوں پر حملے تھم نہ سکے۔ اسرائیلی فضائی حملے میں صبح سے اب تک 27 فلسطینی لقمہ اجل بن گئے۔ دیر البلاح میں مسجد پر فضائی حملے میں 6 فلسطینی شہید ہوئے اور متعدد زخمی بھی ہوئے۔ خان یونس کے المواسی علاقے میں اسرائیلی بمباری سے 11 فلسطینی شہید ہوئے اور 12 افراد زخمی بھی ہوئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 43,679 ہو گئی۔ 1,03,205 افراد زخمی ہو چکے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے متعدد نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 6 رکنی آئینی بینچ کا کورٹ روسٹر جاری کر دیا۔ روسٹر کے مطابق آئینی بینچ 14 نومبر صبح 9:30 بجے مقدمات کی سماعت کا آغاز کرے گا۔ آئینی بینچ جسٹس امیر الدین خان کی سربراہی میں مقدمات کی سماعت کرے گا۔ آئینی بینچ میں جسٹس جمال خان مندوقیل، جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جاری روسٹر کے مطابق جسٹس نعیم اختر اخوان بھی آئینی بینچ میں شامل ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ صوبے میں اس وقت ایک حکومت بشرا بی بی اور دوسری وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور چلا رہے ہیں۔ مردان میں امیر حیدر خان ہوتی کی رہائش گاہ پر میڈیا سے گفتگو میں فیصل کریم کنڈی نے کہا، پولیس کی قربانیوں کو مانتے ہیں لیکن فوج صوبے سے چلی گئی تو امن کا قیام مشکل ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ امن و امان کی صورتحال پر وزیر اعظم کو خط لکھ دیا ہے۔ صوبے میں وزیروں کی تعداد مقررہ حد سے بڑھ گئی ہے کہ بھی حکومت کو ایک وزیر ڈی نوٹیفائی کرنا ہوگا۔ گورنر کے پی کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں اس وقت ایک حکومت بشرا بی بی اور دوسری وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور چلا رہے ہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر شیخ رشید احمد نے کہا کہ حکومت نے عوام میں رنج، غم اور نفرت پھیلائی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ پہلے ہی کاروبار تباہی کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں، اب سموک کی وجہ سے کاروبار زندگی مفلوج ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکمرانوں کو پتہ ہی نہیں غریب کن حالات سے گزر رہے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ انہیں انڈے اور ٹماٹر مارے جا رہے ہیں، کیا عوام آپ کو گلاب کے پھول مارے؟ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا ہے کہ پاکستان میں سکھوں اور ہندوؤں کو اپنی پہچان دی اور وہ پاکستان کے آئینی عہدوں پر بھی فائز رہے۔ سکھ یاتریوں سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے آپ یہاں گورنر ہاؤس میں آئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سکھ یاتریوں کو عزت دی۔ سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ آپ سب یہاں آئے ہیں، یہ سب آپ نے ہندوستان میں جا کر بتانا ہے کہ پاکستان میں کس طرح سے آپ کو پیار ملا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ کھیلوں کی جہاں بات ہوتی ہے پاکستان نے ہمیشہ قربانی دی ہے، جب بھی پاکستان کو ہندوستان نے بلایا پاکستان ہمیشہ وہاں گیا۔
गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी ने कहा है कि हम मुआशी तौर पर मुस्तहकिम होने जा रहे हैं। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी ने पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिजाइन के कराची चैप्टर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा, तुर्किया, सऊदी अरब समेत कई ममालिक चाहते हैं कि पाकिस्तान माली तौर पर मुस्तहकिम हो। कराची में 12 से ज्यादा यूनिवर्सिटीज के कैंपस का कयाम जल्द होगा। तकरीब में वफाकी वजीर खालिद मकबूल सिद्दीकी, रुकने कौमी असम्बली अमीनुल हक, फारूक सत्तार, किश्वर जहरा, नसरीन जलील और खुशबख्श शुजात समेत दीगर भी शरीक थे। इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जल्जले के झटके महसूस किए गए। जल्जला पैमा मरकज के मुताबिक पेशावर, सवाबी, मालाकंड, बडग्राम, मर्दान, सवात, नौशहरा, लंडी कोतल, हंगू, एबटाबाद में जल्जले के झटके महसूस किए गए। इसके अलावा चित्राल, चांगला, बुनीर, मानसेहरा में भी जल्जले के झटकों से दरो दवार लर्ज उठे। लोग खौफ के बायस कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों और दफातर से बाहर निकल आए। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं कामरान अकरम।